औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआओं के रूप में मिलने वाली मोहब्बतें बहुत कीमती असासा होती हैं। सुबह बखैर। सिर्फ रब ही वो शहंशाह है जो मांगने पर खुश और ना मांगने से खफा होता है। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। अगर कोई मोटा या पतला हो गया है तो वो अंधा नहीं है, इसको पता है। आप मेहरबानी करके अपना काम से काम रखें। शुक्र उस मकाम को कहते हैं जहां अल्लाह की रज़ा और आपकी ख्वाहिश एक हो जाए। शुक्र। अच्छी बातें। मुझे ज़िंदगी की सच्चाई का तब पता चला जब रास्ते में पड़े फूलों ने मुझे से कहा, दूसरों को खुशबू देने वाले अक्सर यूं ही कुचल दिए जाते हैं। उन दिलों के सुकून दे मौला जिनका हाल तेरे सिवा कोई नहीं जानता। आमीन। इन लोगों को रिश्ते बचाने से कोई मतलब नहीं होता जिन्हें अपने मतलब से मतलब होता है। आसमानों में मकबूलियत और कबूलियत के ज़ाब्ते अलग होते हैं। अक्सर ज़मीन वालों के सताए हुए आसमान वाले के लाडले होते हैं। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। मिसाली ज़िंदगी हकीकत यही है कि नस्लें वही फल और फूल बनती हैं जिनकी तरबियत करने वाले तरबियत याफ्ता होते हैं। ज़िंदगी के हसीन लम्हात वापस नहीं आते, लेकिन अच्छे लोगों से ताल्लुकात और इनसे वाबस्ता अच्छी यादें हमेशा दिलों में जिंदा रहती हैं। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। दुआ। खुदा हमारी उन दुआओं को भी सुन लेता है जिनको हम लफ्ज़ों में ढाल नहीं सकते। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, कुफर के बाद सबसे बड़ा गुनाह दिल आज़ारी है, चाहे वो मोमन की हो या काफिर की। इसलिए अपनी ज़बान संभाल के बात किया करें। आपके पीछे बात करने वाले दरअसल आपसे बहुत पीछे होते हैं। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। दुआओं के रूप में मिलने वाली मोहब्बतें बहुत कीमती असासा होती हैं। जिंदगी भी कितनी अजीब है। मुस्कुराओ तो लोग जलते हैं, तन्हा रहो तो सवाल करते हैं। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। कुरान पाक वो नूर है जो जिंदगी के अंधेरों में रोशनी दिखाता है। तर्जमा। ए मेरे रब, जहां कहीं भी मैं रहूं मुझे बाबरकत बना दे। आमीन। कायनात की सबसे महंगी चीज एहसास है जो हर किसी के पास नहीं होता। कितना बेहतरीन एहसास है कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। एक दिन आप मुस्कुरा कर कहेंगे कि अल्लाह, ये इससे भी ज्यादा है जो मैंने आपसे मांगा था। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। जिंदगी ऐसे जियो कि किसी के जिंदगी का हिस्सा बनो या ना बनो, मगर किसी की दुआओं का हिस्सा जरूर बने। फासले इंसान को दूर कर देते हैं, मगर अच्छे लोग हमेशा याद रहते हैं, दिलों में, लफ्जों में और दुआओं में भी। सिर्फ रब ही वो शहंशाह है जो मांगने पर खुश और ना मांगने से खफा होता है। साइमा इस्लामिक क्वाइट्स। खूबसूरत होना अच्छा नहीं है, अच्छा होना खूबसूरत है। अल्लाह पर यकीन, घबराओ नहीं, ये मुश्किल वक्त भी अनकरीब गुजर जाएगा। तुम यकीन रखोगे ना अल्लाह पर तो तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाएगा। नज़रअंदाज कर दो वो सारे वसवसे जो तुम्हारे दिल को बेचैन करते हैं। तुम मदद मांगो अल्लाह से, फिर देखो कैसे मुश्किलात का हल निकल कर आएगा। लोग तुमसे जो चाहें छीन लें, पर तुम्हारा मुकद्दर नहीं छीन सकते।
دعائیں تب اثر کرتی ہیں جب انہیں صبر کی مہر لگا دی جائے، اور صبر یہ نہیں کہ اللہ پاک سے مانگنا چھوڑ دو، بلکہ صبر تو یہ ہے کہ لوگوں سے کہنا چھوڑ دو۔ ہر موڑ پہ خوشیاں تیری جھولی میں آئیں، اتنی ہو خوشیاں کہ تم سے سمیٹی نہ جائیں۔ دل سے دعا ہے میری خدا سے، غم تیرے مقدر میں تو کیا تصور میں بھی نہ آئیں۔ اور اللہ رب العزت ہر اس دل کی مدد کرے جو مضبوط ہونے کا دکھاوا کرتا ہے اور سب سے زیادہ ٹوٹا ہوا ہے۔ اب قبض نہیں ہوگی ہڑیڑ سے آج چھوٹی بادام کی گری۔ 25 گرام دونوں کو اچھی طرح پیس کر 50 گرام شہد میں ملا کر صبح و شام 1/4 چمچ کھائیں۔ انشاءاللہ بواسیر اور دائمی قبض کے لیے بے حد مفید ہے۔ اللہ کی ڈھیل، اللہ کی دی گئی ڈھیل کو اپنی چالاکیاں مت سمجھیں۔ جب وہ رسی کھینچتا ہے تو انسان منہ کے بل گرتا ہے، اور پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو اٹھانے میں مدد نہیں کر سکتی۔ درد کوئی ہمیں سمجھے نہ سمجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر جس سے امید ہو اگر وہ ہی نہ سمجھے تو حد سے زیادہ درد ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ہمیں اپنے الفاظ سے، رویے سے اتنی اذیت دیتے ہیں کہ دنیا میں، زندگی میں پھر وہ کبھی ہم سے بات بھی کریں یا ہم پر کوئی احسان کریں تو ان سے عجیب سی بیزاری محسوس ہوتی ہے۔ فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ، لوگوں کی باتوں سے غم زدہ مت ہو۔ نازک مزاج ہونے سے لے کر تلخ مزاج ہونے تک کا سفر آپ سوچ بھی نہیں سکتے کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولو تاکہ کبھی الفاظ واپس لینے پڑیں تو کڑوے نہ لگیں۔ پوری کوشش کرو اپنی محبت کو پانے کی، لیکن ساری کوششوں کے باوجود بھی جب اس کو نہ پا سکو تو اس کے ہو جاؤ جو تم سے محبت کرتا ہے اور تمہیں پانا چاہتا ہے۔ کچھ خواہشات بارش کی بوندوں کی طرح ہوتی ہیں، جنہیں پانے کے لیے ہتھیلیاں تو بھیگ جاتی ہیں لیکن ہاتھ ہمیشہ خالی ہی رہتے ہیں۔ سائمہ اسلامک کوٹس۔ ہمیشہ مخلص رہیں۔ آپ کی موجودگی وقتی تو ہو سکتی ہے مگر کردار اور رویے دائمی اثرات چھوڑ جاتے ہیں۔ دوست نہ ملے کسی کا ساتھ تو ہمیں یاد کرنا، اگر تنہائی محسوس ہو تو ہمیں یاد کرنا، خوشیاں بانٹنے کے لیے دوست بیزار۔ اللہ کی ذات سے کبھی نا امید مت ہونا، وہ زندگی وہاں سے شروع کر سکتا ہے جہاں سے آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لوگ بے جان چیزوں کے ٹوٹنے پر برہم ہوتے ہیں لیکن انسان کا دل توڑنے پر کوئی برہم نہیں ہوتا، کیونکہ ہم چیزوں سے محبت کرتے ہیں، انسانیت سے نہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ سائمہ اسلامک کوٹس۔ سبحان اللہ، کوئی ہے اللہ کے سوا ایسی تخلیق کرنے والا؟ بے شک کوئی نہیں سوائے اللہ کے۔ اگر آپ کو میری چھوٹی چھوٹی باتیں اور کوٹس پسند آئی ہوں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ پڑھنے میں کوئی بھول چوک ہوگی تو درگزر کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔